Assalamu alaikum dear viewers. Welcome to the program Mazahib और अक्ल इंसानी. I'm your host कामरान अली खान. दोस्तों, हमारा ये प्रोग्राम आपको एक नई रोशनी देता है और आपको मालूमात देता है उन अकायद के हवाले से जो हमें फराहम करते हैं हमारे मज़ाहिब, और फिर इन मालूमात को और इस इंफॉर्मेशन को हम मैच करते हैं उन मालूमात से जो इंसान ने अपनी सदियों की तहकीक और जुस्तजू के बाद हासिल की. और ऑब्जेक्टिव हमारा वाज़ेह है, और वो ये कि कोई भी मजहब और कोई भी इंसानी अक्ल का करिश्मा दरअसल उसी खालिक हकीकी के वजूद की तरफ, उसकी कायनात की तरफ, उसकी कुदरत की तरफ, उसकी फितरत की तरफ निशानदही करता है, रहनुमाई करता है. व्यूअर्स, आज हम जिस मौजू पे गुफ्तगू कर रहे हैं वो शायद इस कायनात का सबसे बड़ा और सबसे मुश्किल मौजू है. और अगर यूं कहा जाए कि मौजू से बेहतर लफ्ज ये होगा कि हम जिस हस्ती के हवाले से बात कर रहे हैं ये वो हस्ती है जो अजल से है और अबद तक है. ये वो हस्ती है जो हर अकीदे की बुनियाद है और हर अक्ल की भी बुनियाद है. ये वो हस्ती है जो वाहिद है, आहद है, समद है, रहमान है, रहीम है. ये वो हस्ती है जो यकता है अपनी ज़ात में, अपनी सिफात में. ये वो हस्ती है जो अजल से है, अबद तक है. और ये वो हस्ती है कि जिसको मौत नहीं है और उसने जो कुछ बनाया है उसको मौत है. आप यकीनन समझ गए होंगे कि हम आज गुफ्तगू करेंगे खुदा के मौजू पे. अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कौन है, क्या है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इंसान और कायनात से क्या रिश्ता है. ये मौजू रहेगा हमारे आज के प्रोग्राम का और अगले प्रोग्राम का. गुफ्तगू करेंगे इस मौजू पर अपने स्कॉलर्स से. आपका तारुफ कराते हैं. स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर मुनीर हसन साहिब. आप एक्स वाइस चांसलर हैं एनईडी यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी के, रिसर्चर हैं, ऑथर हैं, बेशुमार मज़ामीन पर दस्तरस रखते हैं. स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं मुमताज़ आलिम दीन जनाब मुफ्ती फिरोजुद्दीन हजारवी साहिब. आप इंटरनेशनल पीस कमेटी के सेंट्रल चेयरमैन हैं और आप एडवाइज़र हैं चीफ मिनिस्टर सिंध के. हमारे साथ तशरीफ रखते हैं प्रोफेसर ख्वाजा कमरुल हसन साहिब. आप सेक्रेटरी जनरल हैं नेशनल फोरम ऑफ थिंकर्स के और दरसो तदरीस से वाबस्ता हैं. स्टूडियोज में हमारे साथ तशरीफ रखते हैं रेवरेंड साइमन जॉन. आपका ताल्लुक सेंट पीटर्स चर्च से है. हमारे साथ तशरीफ रखते हैं डॉक्टर अरशद मलिक साहिब. आप PhD हैं फ्रॉम एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी और इंटरनेशनल टेक्नोक्रेट हैं पिछली 2 दहाइयों से. हमारे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब अली अब्बास साहिब. आप रिसर्च स्कॉलर हैं, टेली कम्युनिकेशन इंजीनियर हैं, यूथ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, दीनों दुनिया के मामलात में गहरी दिलचस्पी रखते हैं. तशरीफ रखते हैं हमारे साथ स्टूडियोज में पास्टर हिस्किल याकूब साहिब. आप यूनिवर्सल गॉस्पेल असेंबली चर्च से ताल्लुक रखते हैं और क्रिश्चियनिटी को रिप्रेजेंट करने के लिए यहाँ मौजूद हैं. लास्ट बट नॉट द लीस्ट हमारे साथ तशरीफ रखते हैं फहद अली रजा साहिब. आप बिजनेस एडमिनिस्ट्रेशन में मास्टर्स हैं and he is qualified in philosophy from Oxford University. Welcome all of you to the program. दोस्तों, जब हम वजूद खुदा की बात करते हैं तो हमारे पास बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि इंसान ने हजारों साल की जिद्दोजहद के बाद समझे और उनको उलूम की शक्ल दी. तो अगर हम सिर्फ थ्योरेटिकली उस इल्म की बात करें कि जिसको थीइज्म कहा जाता है, तो हम देखते हैं कि थीइज्म यानी थियोलॉजी यानी वो इल्म जो खुदा के वजूद की तरफ रहनुमाई करते हैं और वो उलूम जो खुदा के वजूद की तरफ इशारा करते हैं, उनको कई ब्रांचेस में डिवाइड किया गया है. मोनोथीइज्म है जिसके अंदर एक खुदा का वजूद है. पॉलीथीइज्म है जिसके अंदर कई खुदाओं का वजूद है. उसके बाद पेंथीइज्म है जिसके तहत ये खुदा ही कायनात है और कायनात ही खुदा है. और फिर एग्नोस्टिज्म है कि जहां पे इस यकीन और इस अकीदे को मानने वाले कुछ मशकूक हैं खुदा के वजूद से. और उसके बाद एथीइज्म है, जो ऐसे लोग जो खुदा को मुतलकन तस्लीम करने से इनकार करते हैं. मुफ्ती साहब, रिलीजियस पर्सपेक्टिव में हम दीनी हवाले से बात करना चाहेंगे. सबसे पहले मेरा पहला एक बुनियादी सवाल है, मैं जो आपसे भी पूछूंगा और हमारे जो क्रिश्चियनिटी के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं उनसे भी पूछूंगा. एक जनरली कहा जाता है कि जी खुदा के बारे में बात ना करें, सवाल ना करें.
وہ جگہ بتائیے کہ جہاں تک خدا کے بارے میں سوچنا اور سمجھنا صحیح ہے، اور پھر وہ جگہ بتائیے کہ جس سے آگے اگر ہم خدا کے وجود پہ سوچنے کی، سمجھنے کی اور اپنی محدود عقل سے غور و فکر کرنے کی کوشش کریں گے تو قوی امکان ہے کہ ہم گمراہی کی طرف چلے جائیں گے۔ فرمائیے گا سر۔ اسلامی تعلیمات یہ ہے کہ اللہ ہی کے نام سے شروع کریں، ٹھیک، اور جس کام کے شروع میں اللہ کا نام نہیں ہوتا تو فرمایا کہ اس میں برکت نہیں ہوتی ہے، اور وہ کام جو ہے وہ بے برکتہ ہوتا ہے۔ ٹھیک، اب یہ کہ یہ سوچنا اللہ کی ذات کے حوالے سے اسلام نے یہ جو جہاں منع فرمایا ہے عام ایک مسلمان کو، خصوصاً جن کا مطالعہ نہیں ہوتا اسلام کا، کہ یا اس قسم کے وسواس آئیں یا اس قسم کے سوالات کہ اللہ کی ذات کیسی ہوگی۔ ٹھیک، اب صفات پر تو موضوع ہے، وہ یہ تو ایکچولی یعنی ذات جی ذات کے حوالے سے کچھ لمیٹیشن، جی تو ذات کے حوالے سے تو یہ فرما دیا کہ اللہ، اسلام نے کہ اللہ اپنی ذات میں بھی وحدہ لا شریک لہ ہے، اور صفات کے اندر بھی وحدہ لا شریک لہ ہے، یعنی اس کی کوئی نظیر، کوئی مثال، کوئی شریک ہی نہیں ہے۔ ٹھیک، یہاں تک تو اسلام نے یہ تعلیمات دے دی، اور قرآن نے، اللہ نے خود دی، اس کے نبی مفتی صاحب کیا اس بات کا یہ مطلب ہے کہ ذات کے حوالے سے جو سوچنا ہے، یعنی ہم یہ imagine کرنے کی اللہ کوشش کریں کہ کیسے اللہ ہوں کا گے، وجود کیسا ہوگا، اللہ یہ کا سب وجود نہیں کیسا کرنا ہوگا، چاہیے۔ اللہ کے جو ہستی ہے وہ کیسی ہوگی، ٹھیک، اللہ کی شخصیت کیسی ہوگی، کیا رنگ ہوگا، کس مطلب اس قسم کی ممانعت ہے، اس کی ممانعت۔ ٹھیک ہے جی، اچھا، اور اس کی اور بڑی باقی سادہ سی یہ وجہ سمجھ آتی ہے کہ ظاہر ہے کہ علم مخلوق ہے اور اللہ رب العزت خالق، اور کوئی مخلوق اپنے خالق کا احاطہ نہیں کر سکتی، تو ہم اپنے محدود علم سے اگر ایک لامحدود اینٹی کو سوچنے کی کوشش کریں گے تو اس میں گمان اغلب یہ ہے کہ ہم بے راہروی یا گمراہی کا شکار چاہے ہیں۔ وہ دیکھیں جی مذہب کے حوالے سے دیکھیں، جی، سائنسی حوالے سے ہم بھی دیکھیں، جی، تمام حوالوں سے جو تحقیقات یا ریسرچ ہے، تمام حوالوں سے محقق بات یہ ہے کہ وہاں تک نہ کوئی پہنچ سکا ہے نہ کبھی پہنچے گا۔ ناظرین ڈسکشن جاری ہے، we'll have to go for a break، ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں مذاہب اور عقل انسانی، اور آج ہم گفتگو کر رہے ہیں اللہ رب العزت کی ذات اور ان کی صفات پہ۔ ریورنڈ سائمن صاحب، بریک سے پہلے میں نے مفتی صاحب سے سوال کیا، میں وہی سوال آپ سے بھی کرنا چاہوں گا، اینڈ آئی ووڈ لائک obviously that you present to us the point of view of Christianity over it، کہ کیا سوال کی اجازت ہے اللہ رب العزت کی ذات پہ؟ ہم سوال سے مراد ہم اس ماہیت کو سمجھنے کی اگر کوشش کرنا چاہیں کہ اللہ کیسے ہیں، کہاں ہیں، کس طرح کے ہیں، تو کیا کرسچینٹی اس کو الاؤ کرتی؟ اس سے پہلے کہ میں آپ کے سوال کا جواب دوں، یہ الجھن مذہب میں بھی ہے، اور یہ الجھن ہمیں باہر ان لوگوں میں بھی نظر آتی ہے جو مذہب سے دور ہیں۔ ویری ٹرو۔ اور اگر آپ دیکھیں تو اسے ہم اس طرح سے کہہ سکتے ہیں کہ جس کو جانا ہی نہیں اسے خدا کیوں مانو، اور جسے جان چکا وہ خدا کیسے ہو۔ واہ، تو یہ الجھن تو ہے۔ اگر میں اسے جاننے کی طرف جا رہا ہوں تو کیا میں اسے پورا جان پاؤں گا یا نہیں، اور کیا میں اسے اتنا ہی جان پاؤں گا جتنا وہ مجھے سمجھانا چاہ رہا ہے، یا میں اسے اتنا جان پاؤں گا جتنا کہ مجھے جاننا چاہیے۔ بڑی الجھنیں ہیں ہمارے پاس، لیکن کرسچینٹی بڑی وضاحت کے ساتھ تھرو آؤٹ اولڈ ٹیسٹمنٹ، پیدائش سے لے کے مکاشفہ تک، بڑی وضاحت کے ساتھ اس بات کی طرف ہمیں سکھاتی اور سمجھاتی ہے کہ صرف انسان ہی پر یہ لازم نہیں کہ وہ اپنے خالق کو جانے، بلکہ وہ ہم سے زیادہ چاہت رکھتا ہے، تڑپ رکھتا ہے اپنی پہچان انسان کو دینے میں۔ اسی لیے وہ نبی بھیجتا ہے، اسی لیے وہ رسول بھیجتا ہے، اسی لیے وہ بے شمار ذرائعوں کو استعمال کرتا ہے کہ کوئی مجھے پہچانے۔ اب اس کی یہ ایک مجبوری کہہ لیں، حالانکہ خدا کسی چیز میں مجبور نہیں ہو سکتا، لیکن یہ اس کی مجبوری ہے کہ وہ اپنے آپ کو، اپنے پورے وجود کو، اپنی پوری خدائی کو انسان